बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 8 जुलाई की तारीख और रात तकरीबन 8 बजे तक की अपडेट्स। ईरान गुज़श्ता 47 बरसों से आलमी गुंडा बना हुआ है, लोगों को मार रहा है। आज रात ईरान पर हम बड़ा हमला करने जा रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयान ने पूरी दुनिया के अंदर हलचल मचा दी और आलमी तजिया नगारों की उम्मीदों के ऐन मुताबिक इंतहाई अनप्रिडिक्टेबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से यह शायद हालिया तारीख में पाकिस्तान की अस्करी इस्टेब्लिशमेंट को दिया जाने वाला सबसे खतरनाक और इंतहाई शर्मनाक धोखा है। पाकिस्तान की पोजीशन इंतहाई नाजुक हो गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ जो मुआहदा किया उसको ख़त्म करने का, जंगबंदी का जो मुआहदा किया उसको ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। कल रात अमरीका की जानिब से ईरान पर हमले किए गए और ईरानी पासदाराने इनकलाब की जानिब से जवाबी हमले हुए और आज एक बार फिर अमरीकी सदर की जानिब से आज रात को इंतहाई खौफनाक, आखिरी और हतमी करार देते हुए ईरान पर बड़े हमलों का ऐलान कर दिया गया है। ये जो मुआहदा है जिसके ख़त्म होने का हतमी ऐलान किया गया है, इस मुआहदे की फैसिलिटेशन, इस मुआहदे के दरमियान मुसालत, सालसी तमाम तर किरदार पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का था, पाकिस्तान का था। और आज अगर ये कहा जा रहा है कि अमेरिका ने ये मुआहदा तोड़ दिया है तो पाकिस्तान इस मुआहदे के तोड़ने के बाद, टूट जाने के बाद इंतहाई नाजुक पोजीशन में आ गया है। ईरान ने बराह-रास्त खदशात का इजहार किया है पाकिस्तान के साथ राब्ता करके कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मुआहदा इस्लामाबाद की पासदारी नहीं की जा रही, उस मुआहदे को तोड़ दिया गया है। अब जब हमारा जवाबी रद्द अमल आएगा तो वो ममालिक जिन्होंने सालसी कराई, वो ममालिक जिन्होंने मुसालत करवाई, वो ममालिक जिन्होंने जंग बंदी का मुआहदा करवाया, डेफिनेटली जिसका क्रेडिट पाकिस्तान लेता है, पाकिस्तान की अस्करी इस्टेब्लिशमेंट लेती है, उनको ईरानी क़यादत ने कहा कि फिर आपने हमसे गिला नहीं करना। और वो दावा एक बार फिर दुरुस्त साबित हो गया जिसकी जानिब हमने भी इशारा किया था कि अमरीका वक्त हासिल करना चाह रहा है। अमरीका इस दौरान जंगबंदी का मुआहदा करके अपने तेल के ज़खायर भरना चाहता था। जब उन्होंने मज़ीद कुछ अरसे के लिए तेल ज़ख़ीरा कर लिया तो एक बार फिर उन्होंने ईरान के ऊपर हमले शुरू कर दिए हैं और मुआहदे की पासदारी करने से साफ साफ इनकार कर दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आखिरकार चाहते क्या हैं, ये सारी तफसीलात आपके सामने रखने से पहले कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके सामने रखते हैं। ईरान के साथ मुत्तसिल पाकिस्तान के बार्डर, जो पाकिस्तान का बार्डर है, जो बलोचिस्तान का सूबा है, वहाँ हालात ख़राब हैं, बल्कि शदीद ख़राब हैं। और कहा यह जा रहा है कि 4 दिन के अंदर शिद्दत पसंदी के 3 बड़े वाक़यात हुए हैं। वहाँ पर सिक्योरिटी इदारों की जानिब से ऑपरेशन किया गया है और 11 फ़ौजियों समेत तकरीबन जो है वो पहले इतलात आई कि 38 एहलकारों की शहादत हुई है। फिर DGISPR साहब की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें पाकिस्तान के 42 एहलकारों की शहादत की तस्दीक कर दी गई। मुकाबले में 54 शिद्दत पसंद मार दिए गए हैं। इस मौके के ऊपर कि जब ईरान पर अमेरिका की जानिब से बड़े हमलों का ऐलान किया गया है, ईरानी सरहद के साथ मुत्तसिल पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान में आखिरकार चल क्या रहा है, ग्रेट गेम क्या है, याद कीजिए हम इस तरफ पहले भी इशारा कर चुके। इसी प्लेटफॉर्म पर हम आपको ये बता चुके कि अगर खुदा न ख्वास्ता ईरान के अंदर अमरीकी ख्वाहिशात के मुताबिक कोई रजीम चेंज ऑपरेशन हो जाता है, वहाँ पर अगर हुकूमत बदल दी जाती है, जो कि अभी तक वो बदलने में कामयाब नहीं हुए, तो उसके बराह-रास्त असरात पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान पर आएंगे। पाकिस्तान का सूबा बलोचिस्तान जो इस वक्त पहले ही आलमी साजिशों का महवर बन चुका, गढ़ बन चुका, मरकज़ बन चुका। कभी अफ़गान तालिबान के हवाले से वहाँ बात की जाती है, कभी भारत के हवाले से बात की जाती है, कभी वहाँ इस सूबे के अंदर ईरानी किरदार के हवाले से बात की जाती है। और अलमिया तो ये है कि वो सूबा बलोचिस्तान जिसने पहली मरतबा कौम परस्तों की बजाय एक जो पाकिस्तान के नेशनलिस्ट लीडर इमरान खान साहब के ऊपर एतमाद का इजहार किया, जवानों ने, ख़वातीन ने बड़ी तादाद में वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को वोट दिए। और चाहिए तो यही था कि एक ऐसा शख्स जो कि इस वक्त पाकिस्तान के लिए नेमत मुतरकबा से कम नहीं, एक ऐसा शख्स जो पाकिस्तान के लिए इस वक्त इनाम है, जी हाँ, इमरान खान, जो पाकिस्तान की 7 इकाइयों के अंदर मकबूल है,
8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के पहले के सर्वेज बताते हैं कि ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा हुआ कि एक शख्स पाकिस्तान के सेंसिटिव हसास तरीन सूबा बलूचिस्तान के अंदर वहाँ के कौम परस्त पश्तून रहनुमाओं, वहाँ के कौम परस्त बलोच रहनुमाओं से ज़्यादा मकबूल है। 40% तक उसकी मकबूलियत पहुंची हुई, सबसे ज़्यादा वोट बैंक उसके पास, नौजवान और ख़वातीन उससे प्यार करते हैं। तो चाहिए तो यही था कि मामलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के हाथ में दिए जाते, बलूचिस्तान में लगी आग को बुझाया जाता, इमरान खान को आगे करके इमरान खान की क़ियादत में ये जो तमाम तर मामला बलूचिस्तान के अंदर सियासी मसाइल यहाँ तक ले आए उसको हल किया जाता। इसकी पूरी एक तारीख़ है, 50 की दहाई, 60 की दहाई, 70 की दहाई, अयूब का दौर, भुट्टो का दौर, ज़िया का दौर, मुशर्रफ का दौर, क्या कुछ होता रहा वहाँ बलूचिस्तान। और उसके बाद हालात इस हद तक ख़राब हो गए, इस नहज तक पहुँच गए कि अब अमलन वहाँ पर कई जगह के मुतल्लिक दावा किया जाता है कि वहाँ पाकिस्तान की रियासत की अमलदारी नहीं है। अगर ये मैं इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट्स आपके सामने रखूँ और फिर पाकिस्तान का जो शोबा ताल्लुकात आमा है पाकिस्तानी फ़ौज का, वो हमें ये बता रहा है कि 3 बड़े वाक़यात हुए जनाब। 27 पुलिस और 11 फ़ौजी एहलकारों समेत 42 अफराद जो है शहीद हो चुके हैं। इस दौरान की गई जवाबी कार्रवाइयों में 24 शिद्दत पसंद मारे गए हैं। और अहमद शरीफ चौधरी साहब ने बुध की दोपहर एक प्रेस ब्रीफिंग की जिसमें उन्होंने ये बताया कि इन वाक़यात में 27 पुलिस एहलकार, 11 फौजी एहलकार और 4 जो सिविलियन हैं उनकी शहादतें हुई हैं। और 3 बड़े वाक़यात, इनमें ज़ियारत में पुलिस चेक पोस्ट के ऊपर हमला हुआ जिनमें उनके बकौल मजबूती तौर पर 27 पुलिस एहलकारों की शहादतें हुई। और इन हमलों का ज़िम्मेदार इंडिया और उसके हमायत याफ्ता शिद्दत पसंद गिरोह को करार दिया गया है। इंडिया ने ताहाल इसके ऊपर कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया, माजी में वो ये दावे मुस्तरद करता रहा है। इसी तरह 4 और 5 जुलाई की दरमियानी रात कोयटा के नवाही इलाके हुन्ना ओड़क में शिद्दत पसंदों ने आम शहरियों पर हमला किया। मकामी आबादी ने अपनी मदद आप के तहत रद्द-ए-अमल दिया। शिद्दत पसंद उसके बाद वहाँ से भागने पर जो मजबूर हुए, लेकिन इस कार्रवाई के दौरान भी 4 शहरी शहीद हो गए, 6 जख्मी हुए। फिर उन्होंने बताया कि दूसरा वाक़या 6 जुलाई पीर को पेश आया जब कलदम बलोच लिबरेशन आर्मी BLA ने ज़ियारत में वाक़ एक पंपिंग स्टेशन के करीब बलूचिस्तान पुलिस की चेक पोस्ट पर हमला किया। चेक पोस्ट पर मौजूद फोर्स पानी की पाइपलाइन और पंपिंग स्टेशन की हिफाजत के लिए वहाँ मामूर होती है ताकि कोयटा के अवाम को मंगी डैम से बिला रुकावट पानी मिल सके। शिद्दत पसंदों ने मुख्तलिफ अतराफ से इस पुलिस चेक पोस्ट के ऊपर हमला किया जिसका जवाब दिया गया। इस कार्रवाई में 15 अस्कियत पसंद हलाक हुए जबकि बलूचिस्तान पुलिस के 9 एहलकार जो हैं वो शहीद हुए। और फिर ये भी उन्होंने बताया कि कार्रवाई की तरह मिलते ही आर्मी और FC को ज़ियारत रवाना किया गया, मगर उनके पहुंचने से पहले ही अस्कियत पसंद चेक पोस्ट पर तैनात दीगर 18 पुलिस एहलकारों को यरमगाल बनाकर ले गए। और वो तमाम पुलिस एहलकार जो हैं वो मकामी अफराद थे। फिर उनका ताकुब किया गया, घेरा तंग किया गया। फिर जनाब फ़ज़ाई ज़राए इसलिए इस्तेमाल नहीं किए गए कि उनके पास मगवी थे। और फिर जब अगवाकारों को पता चला कि जनाब घेरा तंग हो चुका है तो उन्होंने पुलिस एहलकारों को 8 जुलाई के रोज़ जो है वो हलाक कर दिया। जवाबी कार्रवाइयों में 26 अस्करी पसंद हलाक हुए, लेकिन 27 पुलिस एहलकार भी जान से हाथ धो बैठे, 11 सिक्योरिटी एहलकार, 1 JCO भी जिसके अंदर शामिल है। ये जो तमाम तर कार्रवाइयाँ हैं जनाब ये 4, 5, 6, 7, 8 जुलाई की हैं। और ये बड़े वाक़यात ये बता रहे हैं कि बलूचिस्तान के अंदर हालात बड़ी तेज़ी के साथ ख़राब हो रहे हैं। और यकीनन रियासत पाकिस्तान को, पाकिस्तान के अस्करी हलकों को इस हवाले से अहम और बड़े फैसले लेने होंगे। बिल्कुल ये मामला भी दुरुस्त कि शिद्दत पसंदों का इसी तरह से मुकाबला किया जाना चाहिए, लेकिन सवालात उठते हैं कि वहाँ बलूचिस्तान के अंदर इस वक्त जो सियासी अमल है उस पर कितने फ़ीसद बलूचिस्तान के अवाम एतमाद का इज़हार करते हैं। हमेशा से ये बात की जाती रही है कि बलूचिस्तान के अंदर तो जनाब उन्हीं की हुकूमत हुआ करती है। अब भी अगर यार दोस्त बात करें तो यही बात करते हैं कि जनाब पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध के अंदर है, नून लीग की पंजाब के अंदर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा के अंदर है, लेकिन बलूचिस्तान के अंदर रियासत के असल मालकान की जो है वो असल किरदार हैं उनकी वहाँ पर हुकूमत है। इसका क्या मतलब है? यानी इशारा किया जाता है कि वहाँ पर किसी किस्म का कोई सियासी अमल नहीं है और वहाँ के जो तमाम तर मामलात हैं वो पाकिस्तान की अस्करी इस्टेब्लिशमेंट बराह रास्त चलाती है। इन तमाम मामलात को तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठ कर
ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے۔ ماضی میں اس حوالے سے کہا جاتا رہا کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو دیا جائے گا کردار کہ وہ اپنا کردار ادا کریں، لیکن صورتحال جو یہ ہے کہ بلوچستان تو بہت دور کی بات ہے، یہ پنجاب کے اندر، سندھ کے اندر اور اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا کے اندر سیاسی جماعتوں کا سپیس انتہائی کم کر دیا گیا ہے۔ اس وقت سب کو اس بات کا پتہ ہے، پاکستانی میڈیا کو بھی، غیر ملکی میڈیا کو بھی، ساری کی ساری پوری دنیا کو بھی، کہ اصل میں اس وقت پاکستان میں ایک چنتخب حکومت ہے، فارم 47 کی حکومت ہے، جس کو باقاعدہ طور پر ان کے جو ہینڈلرز ہیں اور جو ان کے سہولتکار ہیں ان کی جانب سے چلایا جا رہا ہے۔ اب اگر اس سارے بیک گراؤنڈ کو ہم ذہن میں رکھیں، بلوچستان کے حالات کا جائزہ لیں اور اس کے بعد پھر یہ دیکھیں کہ پاکستان کی عسکری اسٹیبلشمنٹ کوئی ونڈو، پولیٹیکل ونڈو پاکستان کی مقبول ترین عوامی سیاسی جماعت کے ساتھ ایسی صورت میں کھولنے کو تیار نہیں، یا ایسے نتائج کی حامل کوئی ونڈو کھولنے کو تیار نہیں کہ جس کے نتیجے میں یہ جو اقتدار ہے، یہ سیاسی جماعتیں جو کہ الیکشن جیتی ہیں، پاکستان تحریک انصاف ڈیفینیٹلی پاکستان کی 7 کئیوں سے جیتی، بجائے ان کے کہ ان کے حوالے اقتدار کیا جاتا، ایک جعلی فارم 47 کی حکومت مسلط کی گئی اور اس کے بعد حالات اس نیج تک جا پہنچے۔ اب اگر امریکہ اور ایران کے درمیان ہونے والے ان تازہ ترین حملوں کو دیکھا جائے، جس حوالے سے میں پہلے کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں، کیونکہ اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ تہران امریکہ سے رابطے ضرور رکھے گا، معاہدہ چلے یا نہ چلے، لیکن اس کی نظریں اب چین پر ہیں، اس کی نظریں اب روس پر ہیں، اس کی نظریں اب پاکستان پر مرکوز ہیں۔ دیکھے گا کہ یہاں سے کیا رد عمل آ رہا ہے، کیونکہ یہ تینوں ممالک تھے جو اپنا کردار ادا کر رہے تھے، اور آج جب امریکہ نے کہا کہ دوبارہ ایران پر سخت حملہ کیا جائے گا، تو امریکی پاسداران انقلاب نے بھی اس بات کا اعلان کیا کہ ہم تیار ہیں۔ کل بھی یہی ہوا، جب آج انہوں نے جنگ بندی کے خاتمے کا اعلان کیا، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آبنائے ہرمز کے اندر جا کر ہم دوبارہ ناکہ بندی کریں گے، اور پھر جب منگل اور بدھ کی درمیانی شب آبنائے ہرمز میں 3 جہازوں پر حملے کے بعد امریکہ نے ایران میں 80 سے زیادہ اہداف کو نشانہ بنانے کا اعلان کیا، جس کے جواب میں پاسداران انقلاب نے بحرین اور کویت میں امریکی اڈوں سمیت 85 اہداف کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا۔ حملوں کے بعد ایک بار پھر تیل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے میں آیا، اور پھر جو ہے وہ فی بیرل قیمت 3% سے زائد اضافے کے بعد $76 تک پہنچ گئی، اور امریکی سینٹ کام نے یہ دعویٰ کیا کہ جناب یہ بین الاقوامی گزرگاہ ہے، یہاں اگر تجارتی عملے کو نشانہ بنایا گیا تو ایران کو بھاری قیمت جو ہے وہ چکانا پڑے گی۔ دوسری طرف ایران کے جو سرکاری میڈیا ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ امریکی حملوں کے دوران کشم جزیرے سمیت بندر عباس اور سڑک پر حملے ہوئے، جن میں کئی افراد کو زخمی کیا گیا، ہلاکتوں کی اطلاعات نہیں، اور ایران کے نائب وزیر خارجہ نے واضح کر دیا کہ امریکی حملے گزشتہ ماہ ہونے والے معاہدے کی خلاف ورزی ہیں، اور انہوں نے خبردار کیا کہ اگر آپ کی جانب سے یہ حملے اسی طرح سے جاری رکھے گئے تو تہران پھر فیصلہ کن اقدامات اٹھائے گا۔ یعنی اس وقت امریکہ اور ایران باقاعدہ طور پر فیس آف، آمنے سامنے، اور جنگ بندی معاہدہ ہونے کے بعد جس طرح سے یہ آمنے سامنے آئے ہیں، واضح طور پر اس وقت غیر جانبدار حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے دن ہی سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا یہ منصوبہ تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے مصالحت کاروں کو، ثالثیوں کو درمیان میں ڈال کر پہلے تو ایران کو جنگ بندی کے حوالے سے اس کے اوپر راضی کیا جائے، اس کو ایک ایسے معاہدے کی طرف لے جایا جائے کہ جس کے نتیجے میں امریکہ کی فتح نظر آئے، لیکن پوری کوششوں کے باوجود جب وہ ایران کو نہیں گرا سکے، جب وہ ایران کو دیوار کے ساتھ نہیں لگا سکے، تو پہلے انہوں نے بظاہر اس جنگ بندی معاہدے کے اوپر عمل کرتے ہوئے جنگ بند کر دی، حالات کو نارملائز کرنے کی کوشش کی، وہاں سے جہاز گزرنے لگے، وہ بحری جو گزرگاہ ہے استعمال ہونے لگی تیل کی آمد و رفت کے حوالے سے۔ اس کے بعد پھر امریکی صدر کی جانب سے بظاہر اپنے آئل کے جو ذخیرے ہیں وہ بھرے گئے، تیل اکٹھا کیا گیا، اور اس کے بعد جو مستقبل کا ان کا منصوبہ تھا اس کے اوپر عمل درآمد کا دوبارہ سے آغاز کرنا شروع کر دیا گیا۔ یہ باقاعدہ طور پر ایک ایسی چیٹنگ ہے جو کہ پاکستان کی عسکری اسٹیبلشمنٹ کے ہاں بڑی سختی سے فیل کی جا رہی ہے۔ پاکستان نے اس دوران سعودی عرب کے ساتھ رابطے رکھے، ایران کے ساتھ رابطے رکھے، دیگر ممالک کے ساتھ رابطے رکھے، امریکہ کے ساتھ رابطے رکھے۔ مجبوری پاکستان کی اس چنتخب حکومت کی یہ تھی، ان کے پاس کسی قسم کا کوئی مینڈیٹ نہیں، اس بات کا انہیں اچھی طرح سے پتہ ہے کہ جعلی فارم 47 کی الاسٹک کی شلواریں اس چنتخب حکومت نے پہن رکھی ہیں۔ مجبوری تھی، امریکہ سرکار جو کہے گا وہ کرنا پڑے گا، اگر نہیں کریں گے تو پھر امریکی ایوان نمائندگان کے اندر بل موجود ہیں، امریکی ایوان نمائندگان کے اندر ایسی قانون سازیوں کی بات کی جا رہی ہے جو اس پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت پر پابندیوں کی بات
بات کرتے ہیں کہ جنہوں نے نہ صرف الیکشن چرایا بلکہ پاکستان کی مقبول ترین عوامی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کے مقبول ترین عوامی سیاسی رہنما عمران خان صاحب پر تمام تر سیاسی دروازے بند کرتے ہوئے غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے انہیں جیل کے اندر قید کر رکھا ہے. یعنی باقاعدہ طور پر اس قانون سازی پر عمل درآمد کی بات ہو رہی تھی, خطوط لکھے جا رہے تھے امریکی نمائندگان کے اندر, اور اس ماحول کے اندر پاکستان کی چنتخب حکومت نے امریکہ کے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر کھڑے ہونے کا اعلان کیا, عملی مظاہرہ بھی کیا, آگے بڑھ کر بظاہر یہ ثالثی بھی کروائی, اس کا کریڈٹ بھی لیا. لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ امریکی صدر کی جانب سے اس معاہدے کو ختم کرنے کے اعلان نے پاکستان کی پوزیشن انتہائی نازک کر دی ہے. اس کو ایک شرمناک حملہ قرار دیا جا رہا ہے پاکستان کے اوپر, پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اسے شرمناک دھوکہ قرار دیا جا رہا ہے. ایران اس حوالے سے ان بٹوین دا لائنز اپنی ناراضگی کا اظہار کر چکا اور کہہ چکا کہ ہم ثالثیوں کو, مسالت کاروں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہمارے جوابی رد عمل جو ہمارا آئے گا امریکہ کے لیے اس کو برداشت کرنا مشکل ہوگا. پھر ہمارے ساتھ ان ثالثیوں یا مسالت کاروں نے کوئی گلہ نہیں کرنا جنہوں نے ہمیں اس بات کے اوپر راضی کیا کہ امریکہ اور امریکی صدر ٹرمپ جیسے جو ہے وہ دھوکے باز کے ساتھ ایران جو ہے وہ معاہدہ کرے, جو کہ ہمیں پہلے سے پتا تھا اور اس کے نتائج اب کھل کے سامنے آ رہے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.